किताबुल मुतफर्रिद दर्स नंबर 6। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल हन्नानिल मन्नान वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन सय्यिदिल अनाम व अला आलिहि व सहबिहि व उलमाइ उम्मतिहि व औलियाइ मिल्लतिहि हुम अहलुल जिनान। अम्मा बाद, पिछले दर्स में हमने वुज़ू के फराइज को शुमार करते हुए 5वां फर्ज का जिक्र किया है। अब छठा फर्ज का जिक्र होगा। मुसन्निफ अली रहमत व रिदवान ने फरमाया वस्सादिसु, छठा फर्ज अत-तरतीब, तरतीब है। कमा ज़करनाहु, जैसा कि हमने बताया, यानी पहले नियत करे और नियत के साथ चेहरा धोए और चेहरा धोने के बाद ही दोनों हाथों को कुहनियों के साथ धोए। हाथों को धोने के बाद ही सर का मसा करे और सर के मसा करने के बाद ही टखनों के साथ दोनों पैरों को धोए। इस तरतीब से धोना वुज़ू का छठा फर्ज है। और वुज़ू में तरतीब का ख्याल नहीं रखा तो वुज़ू नहीं होगा। तरतीब के बगैर वुज़ू होगा ही नहीं। लेकिन किसी बेवुज़ू ने वुज़ू की नियत की और पानी में गौता लगाया, वुज़ू की नियत करने के बाद पानी में गौता लगाया और एक लम्हा के लिए वुज़ू के तमाम अज़ू पानी के अंदर रहे और फौरन पानी से उठ गया, इस सूरत में वुज़ू हो जाएगा। इन्हें गौता लगाने के बाद इतनी देर पानी में रहने की जरूरत नहीं, इतनी देर में तरतीब की गुंजाइश है। बज़ाहिर तरतीब ना हो तब भी वुज़ू हो जाएगा। उसके मुताल्लिक बयान करते हुए मुसन्निफ अली रहमत व रिदवान ने फरमाया वलौ इंगमसा मुहदिसुन बिनियतिल वुदूई अजज़अहु अनिल वुदू। पहले उसका तर्जुमा सुनिए, फिर मजीद उसके मुताल्लिक गुफ्तगू करेंगे। फरमाया वलौ इंगमसा, अगर पानी में गौता लगाए, मुहदिसुन बेवुज़ू, यानी जिसका वुज़ू ना हो उसने पानी में गौता लगाया, डूबा, बिनियतिल वुदूई, वुज़ू की नीयत के साथ, वुज़ू की नीयत के साथ किसी बेवुज़ू ने पानी में गौता लगाया तो ये गौता लगाना अजज़अहु अनिल वुदूई, वुज़ू के लिए काफी है, यानी वुज़ू हो जाएगा अगरचा बज़ाहिर तरतीब ना हो। पानी अगर, यानी जिस पानी में गौता लगा रहा है वो पानी अगर 2 कुल्ला का है या 2 कुल्ला से ज्यादा है, 2 कुल्ला का मतलब पानी का 191 लीटर का होना, 191 लीटर या उससे ज्यादा पानी हो तो सिर्फ ये ख्याल रखना काफी है कि नियत करते वक्त चेहरा पानी से मुत्तसिल हो। पहले नियत की, फिर चेहरा पानी से जा मिला तो वुज़ू नहीं होगा, क्योंकि हमने कहा था कि नियत का चेहरा धोते वक्त पाया जाना जरूरी है। इसलिए गौता लगाते वक्त ये ख्याल रखे कि नियत करते वक्त चेहरे का कोई हिस्सा पानी से मुत्तसिल हो।
یہ اس وقت ہے جبکہ پانی 2 کلہ یا اس سے زیادہ ہو، اور اگر پانی 2 کلہ سے کم ہو تو پھر نیت کرتے وقت وضو کے تمام عضو کا پانی سے متصل ہونا ضروری ہے، کیونکہ اگر نیت کرتے وقت چہرہ پانی میں تھا پھر ہاتھ اور پیر پانی میں داخل ہو گئے تو صرف چہرے کا وضو ہو جائے گا، چہرے کی ناپاکی دور ہو گئی اور پانی مستعمل ہو گیا، یعنی اب اس پانی سے ہاتھ اور پیر کی ناپاکی دور نہیں ہوگی۔ نیت کرتے وقت چہرہ اور ہاتھ پانی میں تھے، اس کے بعد پیر پانی میں جا ملا تو چہرہ اور ہاتھ کا وضو ہو گیا اور چہرہ اور ہاتھ کی ناپاکی دور ہو گئی اور پانی مستعمل ہو گیا۔ اب اس پانی سے سر اور پیر کا وضو نہیں ہوگا، سر اور پیر کی ناپاکی دور نہیں ہوگی، یعنی اس کا مطلب پانی کم ہو اور اس سے غوطہ لگا کر وضو کرنا چاہتا ہو تو وضو کے تمام عضو کے پانی کے اندر ہو جانے کے بعد نیت کر لے، اگر اس طرح کرے تو وضو ہو جائے گا، ناپاکی دور ہوگی۔ یہ تمام مسئلہ پانی میں غوطہ لگا کر نہاتے وقت ہے۔ اگر کوئی بے وضو پانی میں غوطہ نہیں لگا رہا ہے بلکہ پاٹ سے لے کر نہا رہا ہے، وضو کی نیت کی ہے لیکن ترتیب نہیں تو وضو نہیں ہوگا، اگر ترتیب کا خیال رکھا تو وضو ہو جائے گا۔ انہیں غوطہ لگا کر نہاتے وقت بظاہر ترتیب کی کوئی ضرورت نہیں، پانی لے کر نہاتے وقت پاٹ سے پانی لے کر جس طرح ہم باتھ روم میں نہاتے ہیں اس طرح پانی لے کر نہاتے وقت ترتیب کی ضرورت ہے وضو ہونے کے لیے۔ اگر کوئی بے وضو جنابت والا بھی ہو، یعنی غسل واجب ہو چکا ہو، یعنی وضو بھی ٹوٹا ہو غسل بھی واجب ہوا ہو، تو غسل کی نیت کے ساتھ نہانا کافی ہے، وضو ہو جائے گا، وضو کی نیت کرنے کی ضرورت نہیں، ترتیب کی بھی ضرورت نہیں، غوطہ لگا کر نہائے یا پاٹ سے پانی لے کر نہائے، دونوں صورت میں ترتیب کی کوئی حاجت نہیں، وضو ہو جائے گا، غسل کے ساتھ وضو ہو جائے گا۔ عموماً جنابت والے شخص نہاتے وقت صرف جنابت کی نیت سے نہاتے ہیں، لیکن جنابت کے غسل کے ساتھ وضو بھی حاصل ہو جاتا ہے اگرچہ وضو کی نیت نہیں کی ہو۔ والحاصل کوئی صرف بے وضو ہے تو غوطہ لگا کر نہاتے وقت بظاہر ترتیب کی کوئی ضرورت نہیں، پاٹ سے پانی لے کر نہاتے وقت ترتیب کی ضرورت ہے، اور بے وضو شخص پر غسل بھی واجب ہو گیا ہو تو غسل کی نیت سے نہا لے تو وضو بھی ہو جائے گا، یہاں وضو کی نیت کی بھی ضرورت نہیں۔ یہاں اور ایک بات کو سمجھ لے کہ اگر کسی بے وضو پر غسل واجب ہو گیا، اگر کسی بے وضو پر غسل واجب ہو گیا ہو اور غسل کی نیت سے نہاتے وقت شرمگاہ کو ہاتھ لگایا ہو تو اگر وضو کے کسی ایک عضو کو دھونے کے بعد شرمگاہ کو ہاتھ لگایا ہے تو وضو ٹوٹ جائے گا، اب ترتیب کے ساتھ وضو کرنا ہوگا، اس لیے غسل کرتے وقت شرمگاہ کو ہاتھ نہیں لگائے، نہ ہی کوئی ایسا کام کرے جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہو، ورنہ وضو نہیں ہوگا۔ دوران غسل اگر وضو ٹوٹ جائے تو اب وضو حاصل ہونے کے لیے ترتیب کے ساتھ وضو کرنا ہوگا، نیت بھی وضو کی کرنی ہوگی۔ وضو کے فرائض کے متعلق اس کتاب میں بیان ہے، اس کا یہ آخری درس ہے۔
इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला अल्लाह ने तौफीक दी तो हम वुजू की सुन्नतों का बयान अगले दर्स में करेंगे। अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला हमें इल्म दीन सीखने उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु व मग़फ़िरतुहु व रिज़वानुहु।